अगर आपको ये लग रहा है कि लोग तुमसे दूर हो रहे हैं, तो प्लीज 1 मिनट के लिए इस ख्याल को साइड पर रख दीजिए और ये सोचो, क्या वाकई ये तुम्हारे साथ पहली बार हो रहा है या तुम बार बार एक ही चीज ऑब्जर्व कर रहे हो। क्योंकि अगर ये बार बार हो रहा है ना, तो शायद मसाइल सिर्फ लोगों का नहीं, कुछ और भी है। और आज की ये वीडियो तुम्हारे बहुत से सवाल क्लियर कर देगी, इसलिए कंप्लीट वॉच कीजिएगा। मेरा नाम है राबिया जावेद और मेरी दुआ है कि अल्लाह सुब्हाना ताला मेरे तमाम प्यारे व्यूवर्स को हमेशा खुशहाल, आबाद और अपनी रहमत के साए में महफूज रखे, आमीन। मेरे प्यारे व्यूवर्स, कभी भी जिंदगी में आपने भी ये महसूस किया होगा कि लोग आपसे दूर होते जा रहे हैं। कोई भी इंसान आपसे रिश्ता नहीं रखना चाहता और हर बार आपको लगता है कि शायद मसाइल आप में है। लेकिन अगर मैं आज आपको एक ऐसी हकीकत बता दूं जिसके बाद आपकी ये मायूसी हमेशा के लिए खत्म हो जाए, तो जरा तवज्जो से सुनिए। मेरे प्यारे व्यूवर्स, जब एक इंसान को ये लगता है ना कि वो सबसे अलग हो रहा है, कोई उससे कनेक्ट नहीं कर रहा, तो ये हमेशा रिजेक्शन नहीं होता। बाज़ औक़ात ये अल्लाह सुब्हाना तआला की तरफ से एक खास कुर्बत होती है, क्योंकि जब दुनिया के दरवाजे बंद होते हैं ना, तो आसमान के दरवाजे खुल जाते हैं। और ये बात हमेशा याद रखें, हर वो इंसान जिससे लोग दूर होते हैं, जिससे लोग बात नहीं करना चाहते या जिससे लोग रिश्ता नहीं रखना चाहते, वो अल्लाह सुब्हाना तआला से दूर नहीं होता। कभी कभी अल्लाह सुब्हाना तआला किसी बंदे को ऐसा मुकाम देता है कि लोगों के दिल खुद ब खुद उसके लिए नरम हो जाते हैं। ये अल्लाह सुब्हाना तआला की मोहब्बत की एक निशानी होती है। लेकिन ये भी हकीकत है कि हर वो शख्स जिससे लोग दूर हो जाए, उसका मतलब ये हरगिज़ नहीं होता कि अल्लाह सुब्हाना तआला उससे नाराज है या अल्लाह उसको पसंद नहीं करता। ऐसा नहीं है। अल्लाह सुब्हाना तआला की मोहब्बत इंसानों के रवैयों से नहीं मापी जाती। ना लोगों का किसी को पसंद करना हमेशा अल्लाह की रज़ा की दलील है और ना ही लोगों का किसी से दूर हो जाना अल्लाह सुब्हाना तआला की नाराज़गी की अलामत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने तमाम बंदों से मोहब्बत करता है। बस वो हर एक को मुख्तलिफ तरीके से आज़माता है, संभालता है और अपने करीब लाता है। बहुत से लोग ये कहते हैं कि एक वक़्त था जब मैं अपने रब के बहुत ज़्यादा करीब था। फिर न जाने क्या हुआ, मैं बहुत दूर होता गया। लेकिन कभी-कभी हकीकत उससे मुख्तलिफ होती है। बाज़ औक़ात हम अपने रब से दूर नहीं होते, हम सिर्फ़ अल्लाह सुब्हाना तआला को महसूस करना छोड़ देते हैं। क्योंकि जब ज़िंदगी हमारी मर्ज़ी के मुताबिक चल रही होती है ना, तो हमारी तवज्जो मसाइल से ज़्यादा तो मसरूफ़ियात पर होती है। हम कामों में मसरूफ़ होते हैं, मंसूबों में मसरूफ़ होते हैं, लोगों में मसरूफ़ होते हैं और हमें लगता है कि सब कुछ हमारे कंट्रोल में है। लेकिन फिर ज़िंदगी का एक मरहला ऐसा भी आता है, जहाँ कोई मसाइल, कोई नुकसान, कोई आज़माइश या कोई खालीपन हमें रुकने पर मजबूर कर देता है और उसी वक़्त हम पहली बार अपने दिल की आवाज़ सुनते हैं। फिर हम क्या सोचते हैं? हम सोचते हैं कि हमारी ज़िंदगी में ऐसा कोई वक़्त है जब हम अपने रब से मुखातिब होते हैं। हालाँकि अल्लाह सुब्हाना तआला हमेशा अपने इल्म, अपनी कुदरत और अपनी रहमत के साथ अपने बंदे के करीब होता है। फ़र्क सिर्फ़ ये होता है कि अब हमारी तवज्जो दुनिया से हटकर उसकी तरफ हो जाती है। बाज़ औक़ात आज़माइश इसीलिए आती है, ताकि इंसान दोबारा अपनी रब की तरफ लौटे, जिस तरफ देखना वो मसरूफ़ियतों में भूल गया था। कभी आपने गौर किया है, जब ज़िंदगी मामूल के मुताबिक चल रही होती है ना, घर ठीक चल रहा होता है, सेहत ठीक होती है, रोज़मर्रा के काम ठीक हो रहे हों, लेकिन जैसे ही उनमें से एक भी चीज़ हमसे दूर होने लगती है ना, हम फ़ौरन परेशान हो जाते हैं। अजीब बात है ना, जब नेमतें हमारे पास मौजूद होती हैं ना, तो हम उसे मामूल समझ लेते हैं और जब वही नेमत कम होने लगती है ना, तो हमें उसकी कदर समझ आती है। बाज़ औक़ात हमें लगता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमसे दूर हो गया है, हालाँकि हकीकत में पहली बार हमारी तवज्जो उसकी तरफ गई होती है। पहले बस हम उसकी नेमतों में मसरूफ़ थे, अब हम नेमत देने वाले को तलाश कर रहे होते हैं। यही वजह होती है कि ज़िंदगी के मुश्किल दिन उन आसान दिनों से ज़्यादा कीमती साबित होते हैं, क्योंकि वो हमें सबक सिखा जाते हैं, जो आरामदा साल कभी नहीं सिखा पाते। हम सब दुआ माँगते हैं, लेकिन बाज़ लोग क्या करते हैं, वो दुआ तो माँगते हैं, लेकिन दिल के किसी कोने में वक़्त भी खुद ही तय कर लेते हैं। वो चाहते हैं कि जो माँगा है वो जल्द मिल जाए। फिर 1 हफ़्ता, 1 महीना, कभी-कभी ज़्यादा टाइम लग जाता है और इंसान पता है क्या सोचना शुरू कर देता है कि शायद मेरी दुआ सुनी ही नहीं गई। हालाँकि मसाइल दुआ के कबूल ना होने का नहीं होता, मसाइल हमारी जल्दबाज़ी का होता है, क्योंकि हम सिर्फ़ वो दरवाज़ा देख रहे होते हैं जो अभी तक नहीं खुला, लेकिन वो दरवाज़ा नहीं देखते जो अल्लाह सुब्हाना तआला ने उस दौरान बंद किए होते हैं। और बाज़ बंद दरवाजे भी रहमत होते हैं। ज़रा सोचिए, अगर ज़िंदगी की हर ख्वाहिश उसी वक़्त पूरी हो जाती जब हम चाहते थे, तो कितनी चीज़ें ऐसी होती हैं जो बाद में हमारे लिए नुकसान बन जाती हैं। मेरे प्यारे व्यूवर्स, इस बात पर यकीन रखा करें
ایک مسلمان کی دعا قبول ہو رہی ہوتی ہے لیکن ہماری پسند کے طریقے سے نہیں۔ بعض اوقات اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں وہ نہیں دیتا جو ہم مانگ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ وہ ہمیں وہ دینا چاہتا ہے جس کی ہمیں واقعی ضرورت ہوتی ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ ہمیں اپنی خواہش نظر آتی ہے اور اللہ رب العزت کو ہمارا فیوچر بھی نظر آتا ہے۔ کبھی آپ کی ایک غلطی برسوں کی قربت ختم کر دیتی ہے، کبھی ایک بات دل میں بیٹھ جاتی ہے اور رشتے بدل جاتے ہیں۔ آپ دل سے معافی مانگتے رہتے ہیں مگر سامنے والا پھر بھی آپ کو وہی پرانی غلطی یاد دلاتا رہتا ہے۔ لیکن اللہ رب العزت کا اپنے بندوں کے ساتھ معاملہ ایسا نہیں ہے۔ آپ جتنی بار اس کی طرف لوٹیں وہ اتنی بار آپ کے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھولتا ہے۔ آپ گناہوں کے بوجھ کے ساتھ جائیں، وہ معافی کے ساتھ استقبال کرتا ہے۔ آپ ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ جائیں، وہ سکون عطا کرتا ہے۔ آپ خالی ہاتھ جائیں، وہ امید دے کر واپس بھیجتا ہے۔ میرے پیارے ویورز، جب بھی آپ اس دنیا سے تھک جائیں نا، تو لوگوں کے دروازے کھٹکھٹانے سے پہلے اپنے رب کا دروازہ کھٹکھٹایا کریں، کیونکہ دنیا آپ کو صرف اتنا سمجھ سکتی ہے جتنا آپ اسے بتاتے ہیں، لیکن اللہ رب العزت آپ کے وہ آنسو بھی جانتا ہے جو کبھی کسی نے دیکھے ہی نہیں۔ میرے پیارے ویورز، نماز صرف ایک عبادت نہیں، یہ بندے اور اس کے رب کے درمیان ایک ملاقات ہے۔ دن میں چند لمحے ایسے ہوتے ہیں جب دنیا کی ساری آوازیں پیچھے رہ جاتی ہیں اور آپ اپنے رب کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں۔ نہ کوئی دکھاوا، نہ کوئی پردہ، نہ کوئی وضاحت، بس آپ اور آپ کا رب۔ اور سچ تو یہ ہے کہ جو انسان اپنے رب کے ساتھ تعلق مضبوط کر لیتا ہے نا، وہ لوگوں سے نفرت نہیں کرتا لیکن اپنی خوشی لوگوں کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑتا۔ پھر اس کی قیمت لوگوں کی توجہ سے طے نہیں ہوتی، اس کا سکون لوگوں کے رویوں سے وابستہ نہیں رہتا، اور اس کی امید ہمیشہ صرف ایک دروازے سے جڑی رہتی ہے، وہ دروازہ جو کبھی بند نہیں ہوتا۔ لیکن مسائل یہ ہے کہ جب بار بار لوگ زندگی سے نکلنے لگتے ہیں نا، بعض لوگ صرف خود کو تنہا محسوس نہیں کرتے، وہ خود پر شک کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ سوچتے ہیں شاید میں اچھا دوست نہیں ہوں، شاید مجھ میں کوئی کمی ہے، شاید اسی لیے لوگ زیادہ دیر میرے ساتھ نہیں رہتے، اور آہستہ آہستہ وہ دوسروں سے زیادہ خود کو سزا دینے لگتا ہے۔ میرے پیارے ویورز، ایسا ہرگز مت کیا کریں۔ کیا آپ نے کبھی یہ سوچا ہے، بعض لوگ کسی کے ایک جملے کو مہینوں تک یاد رکھتے ہیں بلکہ سالوں تک یاد رکھتے ہیں۔ کوئی ایک بار انہیں نظر انداز کر دے اور وہ بار بار اسی بات کو اپنے ذہن میں دہراتے رہتے ہیں۔ باہر سے وہ بالکل نارمل نظر آتے ہیں لیکن اندر ہی اندر وہ خود سے لڑ رہے ہوتے ہیں۔ اور سب سے خطرناک بات یہ ہوتی ہے کہ ایک وقت کے بعد انسان لوگوں کی دوری کو اپنی قسمت سمجھنے لگتا ہے، حالانکہ لوگوں کا آپ کی زندگی سے چلے جانا ہمیشہ آپ کی ویلیو کا فیصلہ نہیں ہوتا۔ بعض اوقات اللہ رب العزت آپ کو ایسے مرحلے سے گزار رہا ہوتا ہے جہاں وہ آپ کو یہ سکھانا چاہتا ہے کہ آپ کی قیمت لوگوں کی توجہ سے نہیں بنتی، کیونکہ اگر انسان اپنی خوشی لوگوں کے ساتھ باندھ لینا تو پھر لوگوں کا بدل جانا اسے توڑ دیتا ہے، اور لوگ ہمیشہ بدلتے ہیں، یہ زندگی کی سچی حقیقت ہے۔ بعض لوگ وعدے کر کے بھی چلے جاتے ہیں، کچھ لوگ محبت کا یقین دلا کر بھی بدل جاتے ہیں، اور کچھ لوگ بغیر کسی وجہ کے دور ہو جاتے ہیں۔ لیکن میرے پیارے ویورز، ایک ہستی ایسی ہے جو آپ کی کمزوری جاننے کے بعد آپ سے منہ نہیں موڑتی، اور ہم سب کو نا زندگی میں کسی نہ کسی مرحلے پر یہی سبق سیکھنا ہوتا ہے کہ ہر تعلق ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتا، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کا تعلق اپنے بندے سے ہمیشہ کے لیے ہوتا ہے۔ کیا آپ نے کبھی نوٹس کیا ہے، بعض لوگ زندگی بھر یہ شکایت کرتے رہتے ہیں کہ کوئی ان کا نہیں، وہ کسی سے دوستی کرتے ہیں، کچھ عرصے بعد وہ شخص دور ہو جاتا ہے، وہ کسی رشتے سے امید باندھتے ہیں، وہ بھی ٹوٹ جاتا ہے، پھر کیا ہوتا ہے، پھر آہستہ آہستہ انسان یہ ماننے لگتا ہے کہ شاید کمی ساری مجھ میں ہی ہے، اور یہیں سے ایک خطرناک سوچ جنم لیتی ہے، شاید میں محبت کے قابل نہیں ہوں۔ لیکن ذرا غور کریں، کیا واقعی ہر وہ انسان جس کے پاس لوگ کم ہوں اس میں کوئی کمی ہوتی ہے، یا پھر ہم لوگوں کی تعداد سے اپنی قیمت لگانا شروع کر دیتے ہیں؟ لیکن ذرا غور کریں، کیونکہ بعض اوقات مسائل تنہائی نہیں ہوتی، مسائل تنہائی کے بارے میں ہماری سوچ ہوتی ہے۔ میرے پیارے ویورز، اپنا خیال رکھیے گا، دلوں میں ہمیشہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یاد رکھیے گا، اور ہمیشہ اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کرتے رہیے گا۔ اینڈ تھینک یو سو مچ for watching my video. Allah Hafiz.